नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, माह शाबान जारी व सारी है। माह शाबान वो महीना है जो गुनाहों से कुफ़ारा है, यानी गुनाहों का कुफ़ारा है, और माह रमज़ान गुनाहों से पाक कर देता है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने शाबान का महज एक रोज़ा भी रखा तो अल्लाह जन्नत के 8 दरवाजे उस पर खोल देगा और जहन्नुम से बरी फरमा देगा। तो जिसने यकम शाबान का रोजा रखा उसके लिए क्या बशारत है कि अल्लाह उसे 1000 शोहदा का और 1000 नफली इबादत का सवाब अता फरमाएगा। बस अमाल से हमने इन महीनों को कीमती बनाना है। पहला काम जो है वो इसमें रोजे रखना, दूसरा नवाफिल का इत्माम, और तीसरा कसरत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र यानी दुरूद व सलाम और इस्तग़फ़ार, और चौथा काम सदका खैरात का करना है। हज़रत अबुल कासिम शेरानी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के वली गुजरे हैं, फरमाते हैं कि मैंने खातून जन्नत सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की ज़ियारत की, तो मैंने खातून जन्नत से अर्ज़ की कि मैं कौन सा ऐसा अमल करूं जिससे मुझे आपकी रज़ा हासिल हो जाए। तो खातून जन्नत ने फरमाया कि आप 8 रकात नमाज नफल पढ़ो माह शाबान में, यानी ये नवाफिल ख़ास शाबान के साथ हैं, और हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 11 बार पढ़ो, और फिर 8 रकात जब मुकम्मल हो जाएं तो एक तस्बीह मलाइका यानी सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह की, और एक तस्बीह यानी 100 बार एक तस्बीह अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम की पढ़ो। ये अमल खातून जन्नत ने अता फरमाया कि हमने 8 रकात नवाफिल पढ़ने हैं, 2-2 करके पढ़ने हैं, यानी 4 सलाम से हम ये नवाफिल मुकम्मल करेंगे। ये नवाफिल मुकम्मल करने के बाद हमने एक तस्बीह मलाइका की पढ़नी है, और एक तस्बीह हमने दुरूद उम्मत की पढ़नी है, और ये अमल मुकम्मल होगा। ये अमल माह शाबान में किसी भी दिन या रात में कर सकते हैं। अबुल कासिम शेरानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि इस अमल के करने से मुझे क्या मिलेगा, तो खातून जन्नत ने फरमाया कि जो भी ये अमल करेगा उसकी जन्नत की जामिन मैं होंगी, यानी मैं उसकी शफाअत करूंगी। तो अबुल कासिम शेरानी रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज की कि ये खैरात क्या सिर्फ मेरे लिए है? तो खातून जन्नत ने फरमाया, हरगिज नहीं, जो कोई भी उम्मती यानी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई भी उम्मती क़यामत तक ये अमल करेगा उसके लिए ये जमानत है। तो इन महीनों की ये खसूसियत है कि इनमें आमाल करेंगे कम लेकिन नफा हमें ज्यादा मिलेगा। जैसा कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक इरशाद है कि माह रजब में एक नेकी का अजर 70 गुना बढ़ा दिया जाता है, माह शाबान में एक नेकी का अजर 700 गुना, और रमजान में एक नेकी का अजर 1000 गुना बढ़ा दिया जाता है। तो इन महीनों में खूब खूब आमाल करें, नफा उठाएं, रूहानी ताकत को बढ़ाना है, आमाल को ज्यादा नफा मिलेगा, गुनाहों से सच्ची तौबा की जाए, तो इस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा भी हासिल होगी, और नवाफिल के इत्माम से हम अपनी जब तौबा हम अपनी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने पेश करेंगे और तौबा करेंगे सच्ची नीयत और सच्चे दिल के साथ, और फिर नवाफिल के ज़रिए से हम मनाएंगे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा भी हासिल हो जाएगी। ये जब आप तक वीडियो पहुंचे तो माह शाबान का यकम गुजर चुका होगा, लेकिन माह शाबान जारी व सारी है, तो खूब खूब इन नवाफिल से नफ़ा उठाएं। ये नवाफिल एक बार ही का अमल है, यानी माह शाबान में एक बार ही पढ़ने हैं, चाहे तो हर रोज़ भी अदा कर सकते हैं, लेकिन अमल सिर्फ एक बार का है। बस खूब खूब नफ़ा उठाएं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से यही दुआ है कि अल्लाह हमें ज़्यादा से ज़्यादा आमाल करने की और इन महीनों को आमाल के ज़रिए से कीमती बनाने की तौफीक अता फरमाए। इसका फ़ायदा ये हुआ कि रमज़ान में हम पर वो मुशक्क़त आसान हो जाएगी, हम पर तरावी पढ़ना आसान हो जाएगा, हम पर रोज़े रखना आसान हो जाएगा, और जब हमारा नफ्स जो है वो इसके लिए राज़ी हो जाएगा, इन मुजाहिदात से जब हमारा नफ्स जो है वो उसका आदी हो जाता है, तो हम पर वो मुशक्क़त आसान हो जाती है। तो खूब खूब इन नवाफिल से, तौबा से, इस्तग़फ़ार से और सदका खैरात के ज़रिए अपने नफ्स को क़ुव्वत देते चले जाएं, अपने आमाल को बढ़ाते चले जाएं। इसी तरह लोग हमसे सवाल करते हैं कि रिज्जत हो गई तो क्या उसका इलाज है? वज़ाइफ पढ़ पढ़ के हम परेशानियों का शिकार होते चले जा रहे हैं, तो क्या उसका इलाज है, उसका हल क्या है? फिर ये कि हमारी बुनियादी ज़रूरियात हैं, हमें अपना घर चाहिए, हमें अच्छी ज़िंदगी चाहिए, हमें इज़्ज़त वाली ज़िंदगी चाहिए, इस तरह के सवालात आपकी तरफ से आए
تو یہ رات، مبارک رات 15 شعبان کی رات اللہ رب العزت نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرما دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس رات اللہ رب العزت خود پکار رہا ہے، خود بندوں کو مخاطب کر رہا ہے کہ کوئی ہے مانگنے والا کہ میں اس کے سوال کو پورا کروں۔ تو اس رات کو ہم نے قیمتی بنانا ہے، دعاؤں کے ذریعے، استغفار کے ذریعے خوب، اور اس سب کا حل ہے سچی توبہ، سچی اور پکی توبہ۔ پچھلے جو گناہ گزر گئے ان سب سے پکی اور سچی توبہ کریں، اور جب سچی توبہ ہوگی پھر استغفار ہوگی، پھر نوافل ہوں گے، اور پھر اسی طرح ہماری جو نمازیں رہ گئی ہیں، قضا نمازیں، ان کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ان سب چیزوں کا اہتمام کرتے رہیں۔ حضرت سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے ایک رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پایا تو بقیع پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مل گئے۔ آپ نے مجھے فرمایا کہ تمہیں اس بات کا ڈر تھا کہ اللہ اور اس کا رسول تمہاری حق تلفی کریں گے؟ تو میں نے عرض کیا حضور میں نے خیال کیا تھا کہ شاید آپ ازواج مطہرات میں سے کسی کے پاس تشریف لے گئے ہوں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ آج کی رات یعنی 15 شعبان کی رات آسمان دنیا پر تجلی فرماتا ہے۔ تو شب برات میں بھائیوں کا قبرستان جانا سنت ہے۔ قبرستان جائیں، اپنے پیاروں کی قبور پر جا کر فاتحہ خوانی کریں، بادب طریقے سے دیگر اذکار، ذکر اذکار کریں۔ اسی طرح نیک اعمال صالحہ کا ثواب جو ہے اپنے مرحوم والدین کو، اپنے دوست احباب کو، بلکہ تمام امت مسلمہ کی روح کو ایصال ثواب کریں۔ ان کے لیے صدق دل سے دعا کریں، اور صدق دل سے مغفرت و بخشش، عذاب قبر سے نجات اور جنت میں اعلیٰ درجات کی دعا کریں۔ تو اس وقت مرحومین جو ہیں ان کو آپ کی دعاؤں اور ایصال ثواب کی سخت ضرورت جو ہے درپیش ہے۔ یعنی ساری زندگی آپ کے والدین، دیگر عزیز و اقارب نے آپ کا خیال رکھا، اب مرنے کے بعد آپ کا فرض ہے کہ ان کے لیے کثرت سے ایصال ثواب کریں، کیونکہ اس وقت وہ جو ہیں ہماری دعاؤں کے محتاج ہوتے ہیں۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب عید کا دن ہوتا ہے یا شب برات تو مردے اپنی قبروں سے نکلتے ہیں، یعنی روحیں اپنے گھروں کے دروازوں پر آتی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ اے لوگوں ہم پر رحم کرو، آج کی رات میں ہمارے لیے کچھ صدقہ کرو، چاہے وہ روٹی کا ایک نوالہ ہی کیوں نہ ہو، کہ ہم لوگ صدقہ کے محتاج ہیں۔ بس اگر اہل خانہ سے کچھ نہیں ملتا تو حسرت سے واپس لوٹ جاتی ہیں۔ تو الحمدللہ شب برات جہنم کی آگ سے برات یعنی چھٹکارے کی رات ہے، مگر آج مسلمانوں کو، ہماری خصوصاً نوجوان نسل کو نہ جانے کیا ہو گیا، وہ آگ سے چھٹکارے کے بجائے خود پیسے خرچ کر کے اپنے لیے آگ یعنی آتش بازی کا سامان خریدتے ہیں، اس طرح خوب آتش بازی کر کے اس بابرکت رات کا تقدس پامال کرتے ہیں۔ تو آتش بازی جو ہے وہ نمرود بادشاہ نے ایجاد کی تھی، جبکہ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا اور آگ بحکم الہی گلزار ہو گئی، اور اس کے آدمیوں نے آگ کے انار بھر کر ان میں آگ لگا کر حضرت خلیل اللہ علیہ السلام کی جانب پھینکے تھے۔ پھر ایسے کام میں جان کا خطرہ بھی ہے، مال کی بربادی ہے، آگ لگنے کا اندیشہ ہے، پھر یہ کام اللہ کی نافرمانی بھی ہے، یعنی آتش بازی بنانا، بیچنا، خریدنا، خریدوانا، چلانا، چلوانا سب حرام ہے۔ شب برات میں بالخصوص اس بات کا خیال رکھیں گے، اور اس رات کے علاوہ بھی جتنی مقدس اور بابرکت راتیں ہمیں ملیں یا جب کبھی ذکر اذکار کی سعادت نصیب ہو تو اس بات کا خاص اہتمام ہو کہ اس ذات گرامی کے طفیل یعنی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان کے طفیل یہ سعادتیں، برکتیں، جان و مال، عزت، آبرو جو ہمیں عطا ہوئی ہیں ان کی ذات پر کثرت سے درود و سلام پڑھا جائے، اور وہ برکات، وہ رحمتیں جو ہیں وہ سب کی سب درود پاک میں چھپی ہوئی ہیں اور کہیں بھی نہیں، یعنی ان کے احسانات کرامات کا شکریہ ادا کیا جائے، اور رضا الہی ہی رضا مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے، کثرت کے ساتھ اہتمام کیا جائے، درود تنجینہ جو ہے وہ پڑھ لیا جائے، اور اس طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم تو جو خاص بھی عطا ہوگی، اور انشاءاللہ دارین کے بے شمار برکات جو ہیں وہ ہمیں نصیب ہوں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں زیادہ سے زیادہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔